अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं जो हैं वो हमेशा की तरह आपके साथ हैं। कुछ पूरा साजो सामान ना होने की वजह से कुछ चीज़ें ऊपर नीचे होंगी, तो उसको आप लोग हैंडल कर लीजिएगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस भी करें। अच्छा, एक चीज़ जो बार बार मैं कह चुका हूँ तो वो ये है कि पाकिस्तान की तारीख में शायद ही कोई हुकूमत ऐसी हो जिसकी 2 महीने की कारकर्दगी पर बातें हो रही। यहाँ तो हमने ये देखा कि पहले 2 साल तक सिर्फ हमें यही बताया जा रहा कि जाने वाली हुकूमत कख नहीं छड़ गई, खजाना खाली कर गई है। लेकिन ये मौजूदा हुकूमत 2 साल 2 महीने की हुकूमत में मतलब ऐसी कोई एक्सक्यूज़ पेश नहीं कर रही, और आपको हर गुजरते दिन के साथ कोई ना कोई इकॉनमी को बेहतरी की तरफ ले जाने की खुशखबरियाँ सुन रही हैं। मौजूदा हुकूमत को ये एजाज़ हासिल है कि ईरानी सदर का दौरा चल रहा है, जो 10 अरब डॉलर के हुजम की सरमायाकारी लेकर आया है। चीन में मियाँ नवाज शरीफ मौजूद हैं। कुछ दिन पहले सऊदी सरमायाकारी वफद पाकिस्तान का दौरा करके जा चुका है। जो माहदे इस वफद के साथ तय पाए थे, इनको कन्फर्म करने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 28 अप्रैल को फिर सऊदी अरब जा रहे हैं। ये कोई छोटी बात नहीं है कि 1 महीने में सऊदी अरब के साथ के आप 3 दौरे, 2 पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म के और 1 सऊदी वफद का, और फिर जो अगला दौरा होगा वो आप देखेंगे कि वो आपको नज़र आएगा। थैंक यू। वो आपको जो दौरा नज़र आएगा वो होगा जो बादशाह सलामत साहब हैं सऊदी अरब के, वो पाकिस्तान आएंगे तो इस पर और मोहर लग जाएगी। अच्छा, शुक्रिया। पाकिस्तान की तारीख में इतनी स्पीड से मुझे नहीं लगता किसी भी जगह पे कभी किसी भी हुकूमत ने काम किया हो। मैं हर हुकूमत की बात कर रहा हूँ, जितनी स्पीड से ये हुकूमत काम कर रही है। शहबाज शरीफ का दौरा सऊदी अरब जा रहे हैं, बहुत अहम है, क्योंकि इसके बाद मई में, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि सऊदी शहजादे ने पाकिस्तान में आना है। यही नहीं, स्टॉक एक्सचेंज तेज़ी से ऊपर जा रही है। लोकल और आलमी सरमायाकारों का पाकिस्तान पर एतमाद बढ़ रहा है। ये तमाम इशारे बता रहे हैं कि पाकिस्तान ने दुरुस्त सिमत में प्रवास भर ली है, बस इसमें कोई खलल ना आए। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी रवायती डगर पर चल पड़ी है, चूँकि मीशत बेहतर हो रही है, ख़बरें अच्छी आ रही हैं। आलमी अदारे ये बता रहे हैं कि अगर इसी तरह हालात चलते रहे तो अगले साल महंगाई में 12 से 15% की जो कमी है वो हो सकती है। शहबाज शरीफ दोबारा सऊदी अरब का दौरा करने जा रहे हैं, तो उन्होंने जुम्मे के रोज़ से प्रोटेस्ट का ऐलान कर दिया है। धरने, जलसे और लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है। शायद ये 2013-14 वाले सिस्टम पे लेके जाना चाहते हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि उस वक्त इनके साथ कोई मौजूद था, इनको पीछे से कुछ पुश कर रहा था, तमाम सहूलतें दी जा रही थी। तो 2013-14 में धरने हुए थे, लेकिन इस दफ़ा ऐसा कुछ नहीं होने वाला। इनकी टाइमिंग हमेशा ख़तरनाक रही है। ये ऐन इस मौके पर हमला करते हैं जब पाकिस्तान की किस्मत बदलने वाली होती है। आपको याद होगा माजी में भी जब धरना दिया था तो उस वक्त भी इन लोगों ने चाइना के सदर का दौरा जो है वो कैंसिल करवाया था, और उसमें वो कामयाब भी हुए थे। उस वक्त भी चाइना का जो सदर है 56 अरब डॉलर की सरमायाकारी थी। अगर मैं कुछ फिगर्स में ऊपर नीचे कर रहा हूँ तो उसको करेक्ट किया जा सकता है, लेकिन ये कोई माइनस प्लस 56 अरब की डॉलर की सरमायाकारी थी जो उस वक्त रोकी गई थी। और अगर वो सरमायाकारी आती तो मेरे ख्याल में चीज़ें कहाँ से कहाँ पहुँच जाती, लेकिन वो चीज़ें नहीं होने दी। अच्छा, इधर ईरानी सदर दौरा लाहौर मुकम्मल हो चुका है, अब वो कराची पहुँच चुके हैं। कराची में मसरूफ़ दिन गुजारने के बाद वापस रवाना हो जाएंगे। ईरानी सदर का दौरा पाकिस्तान का बहुत खुशगवार दौरा जा रहा है इन हालात में, जब ईरान और इसराइल की एक सामने, अब आप समझ लें कि दोनों की फ़ौजें आमने सामने खड़ी हैं, और ऐसे वक्त में ईरान को होस्ट करना, पूरी दुनिया की नज़रें जो हैं वो आप पर हैं, लेकिन आपने बड़ी खुश उसलूबी से ये दौरा मुकम्मल करवाया। लाहौर में इनकी वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात, मरीम नवाज़ ने गवर्नर हाउस में ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और ख़ातून अव्वल से मुलाकातें की। इब्राहिम जो रईसी हैं और वफद के अज़ार में एक ज़ोहराना दिया गया, और वफद की रवायती देसी खानों से तवाज़ा की गई। पाकिस्तान आओ कि लाहौर की रोटी ना खाओ कि गुनाह हो जाएगा। इस वास्ते ईरानी सदर ਨੂੰ प्योर लाहौर की ਜਿਹੜੀ देसी खुराकां ने ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ तवाज़ा ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕੀਤੀ गई है। मरीम नवाज़ ने कहा कि पाकिस्तान ईरान दोस्ती की तारीख अशरों पर मुहित है। ईरान के साथ गुर्बत के ख़ात्मे के लिए इक़्तिसादी मनसूबे पर काम करने के ख्वाह हैं। वज़ीर ने कहा कि सनती ज़रूरी तरक्की के लिए दो तरफ़ा ताउन को बढ़ाने की ज़रूरत है। पंजाब की वैल्यूड लाइव स्टॉक मार्केट में ईरान की सरमायाकारी की खैर मुकदम करते हैं। FMD जोन्स के क़याम और हलाल गोश्त की बरामद से दोनों ममालिक में कसीर मुबादला हासिल कर सकते हैं, और पंजाब में माहौल दोस्त ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में भी सरमायाकारी के बेहतरीन मौके मौजूद है। ये वो चीज़ें हैं जिसमें ईरान के साथ पाकिस्तान काम कर सकता है, और पाकिस्तान में
ظاہر ہے سرمایہ کاری آئے گی، روزگار بڑھے گا، لوگوں کو روزگار ملے گا اور ہم لوگ جو جن مسائل سے گزرے ہیں ان سے دور ہوں گے۔ دیکھیں ایران کے ساتھ ہمارے جو تعلقات ہیں وہ ہمیشہ بڑے اچھے رہے ہیں۔ مجھے یاد ہے جب عمران خان صاحب ایران گئے تھے تو وہاں پر بیٹھ کر پاکستانی فوج پر وہ جو الزام لگا کر آئے تھے، اس سے میرا نہیں خیال نہ کوئی ایران کو فائدہ ہوا ہوگا نہ پاکستان کو فائدہ ہوگا، لیکن دونوں ملکوں میں ایک ٹیبل پر بیٹھنے کے باوجود وہ دورہ کامیاب کرنے کے بجائے دورے کو ناکام کرنے کی کوشش کی گئی۔ جب ایران میں بیٹھ کر یہ پاکستان کی ایجنسیوں پر الزام لگا دیا گیا کہ پاکستانی ایجنسیاں ایران میں جا کر دہشت گردی کرواتی ہیں، تو آئی ڈونٹ نو اسٹیٹ کو جو لیڈ کر رہا ہوتا ہے، چاہے وہ وزیر اعظم ہے چاہے وہ صدر ہے، فرض کیا وزیر اعلیٰ بھی ہے، تو وہ اپنے ملک کے کچھ نہ کچھ تو وہ جسے کہتے ہیں نا پرمپرا، وہ خیال ہوتا ہے، کوئی عزت ہوتا ہے، کوئی احترام ہوتا ہے، لیکن یہاں پر ایک اپنا ہی سٹائل ہے کہ آپ اپنی مرضی سے جو مرضی بیٹھ کے کہہ دیں۔ پھر اس وقت جو ان کے ساتھ DGISI تھے، اب وہ موجودہ آرمی چیف ہیں عاصم منیر صاحب، انہوں نے کچھ لوگوں سے کہا کہ سمجھائیں خان صاحب کو یہاں پر کیا باتیں کر رہے ہیں، تو پھر انہوں نے کچھ وجوہات کی بنا پر ان کو DGISI سے ہی ہٹا دیا تھا۔ یہ بھی حکومت ہوا کرتی تھی، آپ اس کو مسخروں کی حکومت بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن خیر مسلط تھی، ابھی اللہ کا شکر ہے کہ ان سے جان چھوٹی ہے اور 2 مہینوں میں آپ کی ڈائریکشن جو ہے وہ بہتر اور سیدھی ہو رہی ہے۔ ادھر حامد میر صاحب بھی جھوٹے پڑ گئے ہیں، بلکہ ان کی فیک نیوز ہمیشہ کی طرح اس دفعہ بھی پکڑی گئی ہے۔ دوسروں پر بڑی تنقید کرتے ہیں کہ وہ فیک نیوز دیتے ہیں، سیاسی جماعتوں کو برا بھلا کہتے ہیں، لیکن اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیرن والا کوئی سین نہیں۔ حامد میر صاحب اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیرنے کے بارے میں کبھی نہیں سوچتے، لیکن ہاں دوسروں کے بارے میں ضرور بات کرتے ہیں۔ موصوف نے کچھ دن پہلے دعویٰ کیا کہ عمران خان کو ڈیل کے لیے پیغام بھیجے گئے ہیں۔ عمران خان نے ڈیل سے انکار کر دیا۔ بنیادی طور پر میر صاحب عمران خان کا قد بڑھانا چاہ رہے تھے، ورنہ اسٹیبلشمنٹ کو کیا ضرورت ہے ڈیل کرنے کی، ان کے معاملات تو بڑے اچھے چل رہے ہیں، ملک میں تو سب اچھے کی رپورٹ ہے۔ اچھے کی رپورٹ ابھی ہو سکتا ہے بجلی کے بل بہت زیادہ ہوں، گیس کے بل بہت زیادہ ہوں، مسائل ہوں، لیکن کیا آنے والے دنوں میں جس طرح یہ چیزیں بڑھ رہی ہیں بہتری ہونے کی طرف چانس نہیں ہے؟ اور اگر خراب ہیں اور بہتر ہو رہے ہیں تو پھر خان صاحب سے ڈیل کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ بہرحال آج عمران خان نے خود حامد میر کو جھوٹا ثابت کر دیا۔ عمران خان نے جیل میں صحافیوں میں گفتگو کرتے ہوئے جو فرمایا وہ یہ تھا کہ بابر ستار مجھ سے ڈیل نہ کسی نے بات کی نہ کوئی پیغام آیا، سوال یہ ہے کہ وہ مجھ سے کس بات پر ڈیل کریں گے۔ یعنی عمران خان تو خود کچھ چیز ڈھونڈ رہا ہے جس پر ڈیل کی جائے، لیکن میر صاحب کو ڈیل بھی نظر آ گئی۔ اب اس سے بڑی اور فیک نیوز کیا ہو سکتی ہے؟ فیک نیوز کیوں بنائی جاتی ہے؟ فیک نیوز بنانے کے 2-3 مقصد ہوتے ہیں۔ آپ کو ریٹنگ چاہیے، وہ آپ کو فیک نیوز سے ملتی ہے۔ آپ ہٹ کے زمانے سے بات کریں جس کا کوئی سر نہ پیر ہو تو آپ کو پھر ریٹنگ ملتی ہے، لوگ آپ کو زیادہ سنتے ہیں۔ اب لوگ نہیں سنتے، وہ کون سنتے ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے، اور پھر اس کے علاوہ یوٹیوب اور اس کے علاوہ ڈالر اور اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں، اور پھر اس کے علاوہ موجودہ حکومت اور فوج کا بغض جب اندر کوٹ کوٹ کر بھرا ہو تو پھر آپ اس قسم کی جھوٹی باتیں کرتے ہیں کہ جس سے ڈیل ہو رہی ہے وہ کہہ رہا میرے سے کوئی بات نہیں ہو رہی، اور آپ اس کے بہاف پر کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو لوگ ملنے جا رہے ہیں اور عمران خان انکار کر رہا ہے۔ خیر، خط لکھنے والے ایک جج صاحب پر بہت سے سوال اٹھ رہے ہیں کیونکہ ان کے کچھ ڈاکومنٹس سوشل میڈیا پر لیک ہوئے ہیں جن میں امریکی گرین کارڈ کا ذکر ہے۔ بابر ستار صاحب اگر ابھی تک خاندان سمیت امریکی گرین کارڈ ہولڈر ہیں تو سوال یہ ہے کہ وفاداری کا حلف گورا سرکار اور جج شپ پاکستان کی، یہی سوال جب آپ سیاستدانوں سے کرتے ہیں تو ہمیں سمجھ آتی ہے، لیکن اگر آج کسی جج کے بارے میں یہ سوال ہو رہا ہے تو اس پہ بھی تو سوالیہ نشان اٹھے گا۔ کیا دوہری شہریت چھوڑنے کا اصول یا قانون صرف سیاستدانوں پر ہے؟ سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ معاملہ اٹھے گا اور اس کو ضرور اٹھانا چاہیے۔ ویسے بھی ہماری عدالتیں ہماری نہیں ہیں، ہمارے جج ہمارے نہیں ہیں، سیاستدان دوہری شہریت پر نہل ہو جاتا ہے، لیکن کیا یہاں پر وکیل یا کوئی جج یا کوئی جرنیل یا کوئی بیوروکریٹ پر یہ قانون لاگو ہوتا ہے کہ اگر ان کے پاس 2 نیشنلٹیاں ہیں تو وہ دونوں نیشنلٹیاں جو ہیں وہ ہونا تو یہ چاہیے، لیکن اب مجھے اس بات کا نہیں پتہ کہ یہ لاگو ہوگا قانون یا نہیں ہوگا یا کیسے ہوگا، لیکن آنے والے دنوں میں ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ یہ اتنا بڑا جو اس وقت سوشل میڈیا پر اس پہ جو طوفان آیا ہوا ہے، خیر وہ ویسے نہیں آیا، اب کیسے آیا ہے کہاں سے آیا ہے یہ ہمیں بھی نہیں پتہ، لیکن اب میری آپ ہنسی کو شرارت نہ سمجھیں کہ اچانک یہ کہاں سے سب کچھ نکل آیا، یہ مجھے بھی نہیں پتہ، لیکن کہیں نہ کہیں کسی نہ کس طرح اس کا کچھ نہ کچھ سدباب ضرور ہونا چاہیے۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ جو چیز صبح سے لے کے شام تک آپ دوسروں پر کیچڑ اچھال رہے ہوں اور جب آپ کی باری ہو آئے تو آپ اس کے اوپر کوئی نہ کوئی چادر لے لیں یا اس کے اوپر کوئی نہ کوئی شیلٹر لے لیں اور اس سے کنارہ کر کے نکل جائیں۔
आवाज़ में कुछ ऊपर नीचे हो सकता है, क्योंकि मैंने अभी ये देखा है, मुझे भी याद आया कि मेरे जो एयरपोर्ट है वो मोबाइल से डिस्कनेक्ट नहीं है। मैं एक मीटिंग में था और वो दूसरे मोबाइल से मीटिंग में था और मैंने उसके साथ डिस्कनेक्ट किए थे। तो यहाँ पे मैंने उसके साथ कनेक्ट किए थे, इसके साथ डिस्कनेक्ट किए थे और मुझे कनेक्ट करने याद नहीं रहे, लगाए ज़रूर हैं। अब देखते हैं कि आवाज़ कैसी है। बट एनी हाउ, अपना ख्याल रखें, इजाज़त दें, खुदा हाफ़िज़।